अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस मुल्क की तबाही या भलाई में हम बहसीयत कौम शरीक हुए हैं। किसी पंजाबी, पठान या सिंधी या बलोची ने या कश्मीरी ने ये किरदार अदा नहीं किया कि सिर्फ भलाई उनकी वजह से किसी एक की वजह से आई हो या तबाही किसी एक की वजह से आई हो। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, एक वीडियो देखिए आप और फिर वापस आइए, फिर इस पे बात करते हैं। सुनो, हम कराची आए हैं और तुम्हारे लिए बहुत ही तेज किस्म का सरप्राइज लाए हैं। यार ये तो कह रहा है कोई सरप्राइज लेके आया मेरे लिए। फिर तो फौरन उसे बुला ले अफ्तार, क्या पता मेरे लिए हीरो का हार लाया हो वो। दफा करे बाजी उसके सरप्राइज को, उसका सरप्राइज भी उस जैसा ही होगा। ज्यादा से ज्यादा थैला लेके आया होगा नस्वार का, या कोई ना कोई बॉम्ब लेके आया होगा। और रहने नहीं यार, महमूद साहब उसको एड्रेस नहीं देना यार। जी तो दोस्तों, वीडियो आपने देखी। बेसिकली ये एक बहुत ही जो एक मज़ाहिया सीरियल जो चलती है ARY पे, ये उसका एक सीन है बुलबुले। आप में से बहुत से लोग इससे मुतारिफ़ होंगे, इसका तारुफ़ रखते होंगे। बेसिकली इसमें जो कहा जा रहा है तो वो ये कि इसमें एक जो पठान कौम है उसकी तज़लील की गई है। तो बहरहाल ये ट्विटर पे बड़ा ज़बरदस्त ट्रेंड चल रहा था इस हवाले से। मैंने सोचा कि इस पर थोड़े से अपने कमेंट्स दे दूँ। दो तीन और बातें भी करनी है हमने। वो जो एक पिंडी में सानिया हुआ एक लड़के से जो उसने अपनी माँ पे तशद्दुद किया, उस हवाले से बात करेंगे, और मुफ्ती मुनीब और फवाद चौधरी साहब के हवाले से बात करेंगे। तो इस पर जो पठान कौम के हवाले से उनकी लाजवाल कुर्बानियाँ भी शामिल हैं हमारे मुल्क की तरक्की में, और कुछ नेगेटिविटीज़ अगर आई हैं तो सिर्फ उनकी जानिब से नहीं आई, उसमें हम सब शरीक हुए हैं। और बहरहाल बहसीयत कौम ही बात करनी चाहिए इस चीज़ से। ये जो एक्ट है और ये जो बात है, इसको कंडेम तो करना चाहिए, मेरे ख्याल में कंडेम करना चाहिए। आप सब क्या सोचते हैं, आपकी अपनी राय है, वो राय ज़रूर दीजिए आप। लेकिन ये है कि हमारे जो ड्रामा सीरीज़ होते हैं उसमें जो राइटर होते हैं उनको ख्याल करना चाहिए। प्रोड्यूसर इसके ख़ुद नबील साहब हैं जिन्होंने ये डायलॉग बोला है पठानों के हवाले से, और जो बाकी राइटर हैं उनका मुझे इस वक्त नाम भूल रहा है। तो ये जो लोग हैं इनको कम से कम जब ये ड्रामे वगैरह बन रहा होता है, इसकी जितनी कास्ट है, जितने लोग हैं शरीक होते हैं, इन सब को ख्याल रखना चाहिए कि कॉमेडी करते वक्त भी किसी कौम की तज़लील ना हो, बल्कि किसी भाई की किसी भी तरह की तज़लील ना हो। और मजाक में भी किसी के इज़्ज़त पे हमला करना वो जायज़ नहीं होता। तो ये जो बम धमाका या जो ड्रग वगैरह या जो नस्वार वगैरह की बातें, ये तो बहरहाल आप मंसूब करते रहे। हमसे बहुत मंसूब हैं, पंजाबियों से बहुत चीज़ें मंसूब हैं, लाहौर से मंसूब है कि गलत रास्ता बताते हैं। तो बहरहाल ये चीज़ें मजाक से हट के, ये चीज़ें नहीं, इस तरह के मुल्क में नहीं चलनी चाहिए। और अगर आप लोग ARY का बाइकआउट कर रहे हैं डिजिटल का, तो यकीनन कीजिए, लेकिन उसमें ये है कि फिर बाकी चीज़ें भी जो आपके अखलाकियात के दायरे में नहीं रहती, जो चीज़ें हमारे ड्रामा सीरियल्स होते हैं, बाकी चीज़ें होती हैं, वो उन चीज़ों का ही बाइकआउट करें, ताकि जो है एक बैलेंस भी रहे। ये नहीं कि सिर्फ हमने जो है जहाँ किसी कौम पर हमला हुआ, हमारी पूरी सकाफ़त पे हमला होता रहा है, बार बार हमला होता रहा है, और आप जानते हैं कहाँ कहाँ किस किस तरह हमला होता है। तो बहरहाल इस पर अपना एक ओपिनियन है आप लोगों का, और मैं भी इस चीज़ को कंडेम करता हूँ। आप सबसे भी गुजारिश है कि आप इसको कंडेम करें, और ताकि ये लोग आगे से जब भी कोई सीरियल बनाएं या कोई राइट करें स्टोरी, तो ये राइटर, प्रोड्यूसर वगैरह सब, डायरेक्टर वगैरह सब ध्यान में रखें इस चीज़ को। और दूसरी स्टोरी जो इस हफ्ते में काफ़ी पॉपुलर तो रही, लेकिन उतनी ही सैड थी, शायद उससे ज़्यादा सैड थी। आप समझते हैं, जानते हैं कि ना तो इंसानियत इस चीज़ की इजाज़त देती है, ना ही हमारा दीन इस चीज़ की इजाज़त देता है कि हम किसी भी तरह से किसी भी मुक़द्दस रिश्ते की तौहीन करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बड़ों की इज़्ज़त एहतराम नहीं करता और छोटों पर शफ़क़त नहीं करता, वो हम में से नहीं है। और बड़ों की इज़्ज़त एहतराम में जो माँ का हक़ है वो तो आप सब जानते हैं। माँ का हक़, उलमा फरमाते हैं कि 100 में से 75% तो माँ का हक़ होता है, 25% पे वालिद मोहतरम आते हैं। तो आप अगर माँ का हक़ का ख्याल करते हुए नहीं माँ की ज़ात को, माँ की हस्ती को, माँ की शख्सियत को तज़लील का निशाना बनाएंगे, जिस तरह आपने बेगैरती की है, जिस तरह उस साहब ने की है, और गालिब उसके पास ने माफ़ी मांगी है, और इसी तरह उनकी अहलिया की जाने से भी काफ़ी एंगल्स नज़र आए हैं। 100% भी अगर गलती माने ना हम उनकी वालदा की 100% मान लेते हैं, तो फिर भी आपको इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। इवन के जो मुशरिकीन होते हैं, जो अल्लाह ताला की गुस्ताखी करते हैं, अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हैं, उसमें जो है अंबिया के ज़रिए हमें यह अहकामात दिए गए हैं कि आपने तब भी, अगर वालिदैन मुशरिक भी हैं, तो आपने हमसे अच्छे तरीके से बात करनी है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अगर घर से निकाला गया था तो उस पर उन्होंने ये तो नहीं कहा था कि तुसी नहीं जानते मैं कौन आते, मैं तो नबी आते, मैं तो पैगम्बर हाँ। तो ऐसा नहीं उन्होंने कहा था। उन्होंने बाकायदा जो है इसमें उनसे कहा था कि मैं अल्लाह से आपके लिए दुआ मांगूंगा, और ये इसमें हदीस में इसके हवाले से मज़ीद डिटेल भी आती है।
تو ہمیں اب ہمارا دین ایسا نہیں سکھاتا، اور صحابہ کرام سے بھی ایسے بڑے واقعات جو ہیں ملتے ہیں ان کی زندگی سے، ان کے حیات طیبہ سے، جس سے پتہ لگتا ہے کہ اپنے والدین کی کتنی وہ عزتیں کرتے تھے. اور بہرحال جس کو عزت نہیں کرنی آتی وہ آس پاس کسی سے پوچھے جس کی ماں یا باپ نہیں ہے، تو اس کو یہ چیز بڑی سمجھ میں آ جائے گی. تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اس شخص کی سزا کا مطالبہ کرتے ہیں. وہ ایس پی صاحب بھی گئے تھے پاس اور ان کی ٹانگوں میں بیٹھے گھٹنے پکڑ کے. تو اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ بھی اس طرح کے برتاؤ کرتے ہیں، اور ہم سب کو ہماری ماؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایسا برتاؤ کرنے کی، والدین کے ساتھ توفیق دے کہ اچھا برتاؤ کریں، اور بڑوں کے رشتوں کا احترام کریں، چھوٹوں پر شفقت کریں. اور جو لاسٹ بات اس حوالے سے کرنی ہے وہ یہ کہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب اور فواد چودھری کے حوالے سے معاملہ ہے، میں نے کل غالباً ٹویٹر وغیرہ پہ بھی یہ چیزیں شیئر کی تھی، کچھ احادیث مبارکہ تھیں، اور میں یہاں پہ بھی چلا دوں گا ابھی. اس میں ایک قیامت کے قریب نشانیاں بھی ہیں کہ چاند بڑا محسوس ہوگا، اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب چاند آپ کو نظر آئے تو تبھی آپ روزہ رکھیں یا عید کریں، یا کسی بھی اس طرح کا معاملہ چاند کی رویت پر ہی ہوتا ہے. چاند کی پیدائش کے حوالے سے اور اس کی رویت کے معاملے میں جو مفتی منیب الرحمان صاحب کا موقف ہے، ان کے موقف کی روشنی میں تو یہ سمجھ آتا ہے کہ وہ بھی سائنس کے ساتھ، ٹیکنالوجی کے ساتھ الائن ہو کے چل رہے ہیں. اور فلکیات کے کچھ ماہرین کی سٹیٹمنٹس بھی کچھ لوگوں نے کاپی کی ہوئی تھی. میں نے ڈائریکٹ کسی ماہر فلکیات کو نہیں سنا ابھی، لیکن سٹیٹمنٹس کاپی کی ہوئی تھی کہ 2:30 کے چاند ہوں تو اس کے بعد ایسا چاند نظر آتا ہے جیسا ہمارا 22 جولائی کی شام کو نظر آیا، جو تھوڑا بڑا تھا، جسے کہا گیا کہ یہ دوسری کا چاند لگتا ہے. کافی صحافیوں کی جانب سے کہا گیا، اور یہ فواد چودھری صاحب نے پہلے کہا تھا. تو میں اس پہ یہی کہوں گا کہ آپ نہ تو ہماری جو ایک سائڈ ہے نا، جو ہماری ایک سائڈ مسلسل علماء حضرات پہ چڑھ دوڑتی ہے، وہ ایسا نہ کیا کریں کائنڈلی، کیونکہ ہم انڈیپینڈنٹلی بھی اس چیز کے قابل نہیں ہے نا کہ اگر کوئی کلین جو ہے کلین شیپ کے ساتھ سمجھتا ہے، یا میں سمجھتا ہوں جو کہ میں مدرسے کا نہیں ہوں، طالب علم ایک میں نے سنت سمجھ کے صرف رکھی ہوئی ہے، مزید کوئی مجھے اللہ تعالیٰ بعمل مسلمان بنائے ویسا نہیں ہوں میں جو بعمل ہونا چاہیے. تو اگر میں کہوں کہ جی میں اس قابل مجھے ہونا چاہیے نا کہ میں جنازہ خود پڑھوں، نکاح خود پڑھاؤں اپنے کسی ریلیٹیو کا، یا جنازہ خود، یا اس طرح کی رسومات، اس میں تو ہمیں وہی جاہل علماء نظر آئیں گے جسے ہم جاہل کہتے ہیں. تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ ایک ہی سائڈ پر. آپ کو اگر لگتا ہے کہ سائنس کے ساتھ وہ نہیں ہو کے چل رہے، تو آپ کچھ اچھے طریقے سے بات کر سکتے ہیں نا، اچھے طریقے سے چیزیں چل سکتی ہیں، علماء کو ساتھ لے کے چلا جا سکتا ہے. اور اس میں چاہیے کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی چاہیے کہ اس چیز میں کود کر فواد صاحب کو بھی سمجھائیں کہ تذلیل والے رویے سے باز رہا کریں، اچھے طریقے سے ان کو ایک لائن پہ، ایک پیج پہ لے کے آئیں. اگر وہ نہیں آتے تو وزارت مذہبی امور کے لوگوں کو کہیں، وہ دیکھتے ہیں، جو قادری صاحب ہیں جو وزیر ہیں وہ دیکھیں. تو بہرحال، اور دوسری سائڈ کے لوگوں کو یہ کہوں گا کہ فواد چودھری صاحب کو بھی ڈبو اور اس طرح کی باتیں، یہ کائنڈلی جو ہے طریقہ کار یہ غلط ہے. فواد چودھری صاحب کی جو رائے ہے، جس کسی کی بھی رائے ہے، اس کی رائے کا احترام کرنا سیکھیں. جو کوئی اگر رائے نہیں سمجھ پا رہا اسے اپنی دلیل دیں. کسی کی بھی دلیل جو ہے جس کو دوسرے کو وزنے لگے کہ وہ دلیل مان لے گا، ادروائز ٹھونسنا تو نہیں بنتا نا، ٹھونس آپ سکتے بھی نہیں. تو یہ ہے کہ معتدل مزاج رہ کے اپنے جو ہے علم کی روشنی میں اپنے آراء دیں. محبت رسول کا تقاضا یہی ہے کہ کسی کی گالم گلوچ کر کے یا کسی کو مطلب برے ناموں سے پکار کر تو ایٹ لیسٹ ہم اپنا دین نہیں پہنچا سکتے. تو یہ جو 2-3 موضوعات تھے ان پہ گفتگو کرنا مناسب سمجھا میں نے. اللہ پاک جو ہے ہمیں بعمل مسلمان بنائے، ایک دوسرے کی عزت کرنے کی توفیق دے، بڑوں کے جو مقدس رشتے ہیں ان کی عزت کرنے کی توفیق دے، حق بات کرنے کی توفیق دے. اور اللہ کرے کہ ہمارے ملک سے غربت کا خاتمہ ہو، کرونا وائرس کا خاتمہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.